चौधरी शुजात, अब वो ऐसे बाबे भी मैं आपको उनकी मिसाल दे देता हूँ। ये वो बाबे हैं जो ईद वाले रोज़ मरते हैं ताकि पूरे ख़ानदान की खुशी को तबाह कर दें। मरियम नवाज़ इमटेरियल है, उसकी तो बात ही ना करें, ना उसका कोई सियासत से ताल्लुक़ है। झूठी, मुनाफक, फ्रॉड किस्म की औरत है। दुनिया जहान का लुच्चा और बदमाश आदमी है राना सनाउल्लाह। दोस्त मजारी तो अपने बाथरूम में भी गार्ड लेकर जाता है। उसको ये होता है कि बेडरूम से बाथरूम तक जाऊं तो रास्ते में कोई मुझे लितर ना मारे। आप देख रहे हैं न्यूज़ अलर्ट। मेरा नाम रुमेल तारेगैल। इस वक्त ज़िला सदर PTI हमारे साथ जनाब खालिद जवेद वडाइच साहब मौजूद हैं। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फर्स्ट ऑफ ऑल बहुत बहुत सर मुबारक हो, आप लोगों ने कल एक बड़ा मार्का सर रिकवर कर लिया सर। अल्लाह का शुक्र है, अवाम का हम दिल से शुक्रिया अदा करना चाहते हैं पूरी पाकिस्तानी अवाम को। और ये हक की फतह हुई है, सच्चाई जीती है, बातिल को शिकस्त हुई है और यही होना चाहिए था। चूँकि आपको भी पता है कि ऐवान में अक्सरियत किसकी थी और हक किसका बनता था। तो जिसका हक हुक्मरानी था उसको इन्होंने मतलब अपनी चालों से, साजिशों से उसको पीछे किया हुआ था और ख़ुद मुसल्लत थे। तो बिल आखिर हम आला अदलिया का भी शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने चीज़ों को तरतीब, जो ठीक तरतीब थी वो लगा दी है। तो मैं इसमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ और पूरी पाकिस्तानी कौम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। सर, मरियम नवाज़ साहिबा की जाने से रात में ट्वीट किया गया कि ये जुडिशल कूप हुआ है, आप क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में? ये मरियम नवाज़ रेडियो काशवानी है और वो सिर्फ झूठ की खबरें ही जारी करती है। और मरियम नवाज़ के बारे में तो अब कोई बंदा उसकी बात को सीरियसली नहीं लेता। जब उसकी शक्ल देखते हैं तो हमें पता चल जाता है ये झूठ की फैक्ट्री है और यहाँ से झूठ उगलती जाएगी। अब अगर वो कोई उसमें सच भी कोई फ़िक्रा बोल दे तो यकीन कोई नहीं करता। इसलिए मरियम नवाज़ इमटेरियल है, उसकी तो बात ही ना करें, ना उसका कोई सियासत से ताल्लुक़ है। झूठी, मुनाफक, फ्रॉड किस्म की औरत है, उसको सियासत से क्या ताल्लुक़। जिस यानी इंसान की जो इस्लाम की बुनियाद है वो सच है, तो उसका सच से जब ताल्लुक़ ही नहीं है तो मैं उसको सियासी रहनुमा तो मानता ही नहीं हूँ। वो तो सियासी कारकुन बनने के काबिल नहीं है, तो रहनुमा कहाँ से आई, उसकी बात ही ना करें। सर, जुडिशल एक बड़ा फैसला आया। आप लोग बीइंग अ PTI सर लीडर एंड सर सपोर्टर, आप सेटिस्फाई हैं सर इस फैसले से? बिल्कुल, ये मैंने आपको बताया कि आप खुद देखें कि जो वो दोस्त मजारी जो दुनिया जहान का बदतरीन बेज़मीर, लोटा ज़मीर फरोश और वो मजारी ख़ानदान के ऊपर एक बदनुमा धब्बा है, ऐसा धब्बा है जो साफ भी नहीं हो सकता। वो कमीना शख्स जो हमारी टिकट पे बना और वो डॉलर लेकर, ये रिकॉर्ड पे मौजूद है, उसने डॉलर लिए हैं और डॉलर लेकर वो चला गया शरीफों के और जरदारी के कदमों में, जो मुल्क की सबसे बड़ी बीमारी है। अब आप ज़रा देखें, मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड में, कासिम खां सूरी ने एक फ़ैसला किया था, गो उसको सुप्रीम कोर्ट ने मुस्तरद किया, सेट असाइड किया, लेकिन अवाम ने उसको अपनी आँखों में सजाया, अपने सर पे बिठाया और वो जहाँ पब्लिक में जाता था लोग उसको एडमायर करते थे, उसके नारे लगाते थे, हत्ता कि वो सिंबल बन गया विक्ट्री का। और इमरान खान ने हमारे जो हलकों की कैंपेन थी वहाँ उसको भेजा कि जाओ कैंपेन करो ताकि लोगों में खुशी हो और वो हमें वोट दें। तो वो तो सिंबल बन गया जनाब, एक मोहब्बत का और एक असूल का सिंबल बन गया। दोस्त मजारी तो अपने बाथरूम में भी गार्ड लेकर जाता है। उसको ये होता है कि बेडरूम से बाथरूम तक जाऊं तो रास्ते में कोई मुझे लितर ना मारे। तो अब ये देखें ना, दो फैसले हैं। एक फैसले को अवामी पजीराई बहुत मिली, अदलिया ने उसको अगर मुस्तरद भी किया तो फिर भी हमने ये नहीं कहा हम इनकी तरह अदालतों पे हमले के कायल नहीं हैं। हम इनकी तरह जस्टिस कयूम जैसे जजों से फैसला नहीं करवाना चाहते। हम इनकी तरह जस्टिस सजाद पे इन्होंने हमला किया था, तो हमने उन फैसले को तस्लीम किया। हमने कहा ठीक है, हमारे साथ ज्यादती हुई है, लेकिन चूँकि सुप्रीम कोर्ट का फैसला है हम उसको तस्लीम करते हैं। इन्होंने क्या किया है, ये तो फैसले से पहले ही वो जिसकी 9-4 की मूछें हैं, जो दुनिया जहान का लुच्चा और बदमाश आदमी है राना सनाउल्लाह, वो क्या कह रहा था? वो कह रहा था यानी एक दिन पहले कि हम तो इस फैसले को मानेंगे नहीं, अगर हमारे हक में आएगा तो हम मानेंगे। फिर ये रेडियो काशवानी रात को जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी, अदलिया पे इल्ज़ामात लगा रही थी और कह रही थी हम मुस्तरद करते हैं। फिर ये जो डीज़ल और साथ उनके बिलो रानी बैठी हुई थी, डीज़ल था, ये रेडियो काशवानी और एक दो जो जिनकी एक सीट भी नहीं है पंजाब में, वो भी बैठे हुए थे। अब वो क्या कह रहे थे कि जी अगर तो फुल कोर्ट नहीं बनता जो कि मुस्तरद हो गया था तो हम इस फैसले को नहीं मानेंगे। यानी ये तो वो मतलब हमारे मुल्क के बद किरदार लोग हैं, सियासत के नाम पे धब्बा हैं, झूठे इंसान हैं, फ्रॉडिये हैं, मुनाफक हैं, मनी लॉन्ड्रर हैं, भगौड़े हैं, बाहर जायदादें बनाते हैं, अपने ज़ाती पैसों और पावर की
نشے میں سودے بازی کرتے ہیں, ڈرائنگ روموں میں فیصلے کرتے ہیں. وہ تو عدلیہ کو روند رہے تھے, تو ہم نے تو عدلیہ کو کا فیصلہ مانا, ہم آئندہ بھی مانیں گے. اور یہ فیصلہ جو ہے عدلیہ کو بھی یہ خیال آیا کہ اب کہاں تک ہم یہ کریں, تو آفٹر آل عوام کے ساتھ جانا پڑتا ہے. اور یہ تو بالکل شارٹ اینڈ کلوز کیس تھا. اس میں دیکھیں کہ وہ عمران خان کی مثال دیتے ہیں جی کہ ایک عمران خان کا لیٹر ہے اور ایک یہ. اب جو بدتمیز چودھری یہ جو لطیف جیسے لوگ ہیں جو یہ مثال دیتے ہیں, ان کو شرم یہ نہیں آتی کہ بھئی عمران خان نے جو لیٹر بھیجا اس کو اس کے ایک تو پارلیمنٹ لیڈر بھی وہی ہے, اور اگر کوئی دوسرا بھی ہوتا تو وہ اس کو رجسٹ نہ کرتا. اگر تو چیئرمین آف دا پارٹی یا ہیڈ آف دا پارٹی اینڈ پارلیمنٹ لیڈر ایک ہی پیج پہ ہیں تو اس فیصلے میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہاں کیا تھا کہ پارلیمانی لیڈر کے ساتھ 100% پارٹی کھڑی ہوئی ہے, 10 ممبر ہیں, 10 کے 10 ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اور اگر یہ پارلیمانی لیڈر نہ بھی ہوتا, میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, یہ عوام کے لیے ہے, کسی بھی پارٹی کے اگر 51% جو پارلیمنٹیرین ہیں اگر وہ عدم اعتماد کر دیں اپنے چیئرمین یا پارٹی لیڈر کے خلاف, تو وہ اس کا فیصلہ جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے, اور جو 51 پارلیمنٹیرین ہوتے ہیں ان کا فیصلہ پریویل کرتا ہے. یہاں کیا ہوا, یہاں پارلیمانی لیڈر بھی پرویز لائی ہے, 10 کے 10 ممبر ہیں, سارے اس کے ساتھ ہیں. تیسری جو بات ہے, جو سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا تھا حمزہ ککڑی کو کہ بھئی 22 کو الیکشن ہوگا, 17 سے پہلے آپ کو یاد ہوگا عدالت لگی تھی, تو پرویز لائی نے کہا کہ جی اتنا ٹائم دیں, چونکہ ہاؤس پورا نہیں ہے تو الیکشن ہو جائے. الیکشن 17 کو تھا تو 22 کو. جس سپریم کورٹ نے حمزہ ککڑی کو بامر مجبوری اور ضرورت کے تحت وزارت اعلیٰ کی سیٹ پہ بٹھایا جبکہ اس کا حق نہیں بنتا تھا, وہ سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا کہ یہ رن آف الیکشن ہے, یہی دو کینڈیڈیٹ ہوں گے, انہی کے درمیان الیکشن ہوگا. اب وہ چودھری شجاعت, اب وہ ایسے بابے بھی, میں آپ کو ان کی مثال دے دیتا ہوں, یہ وہ بابے ہیں جو عید والے روز مرتے ہیں تاکہ پورے خاندان کی خوشی کو تباہ کر دیں. اس کا بھائی وزیر اعلیٰ بن رہا ہے, وہ بابے کو پتہ بھی نہیں ہے. دوست محمد مزاری کہتا ہے جی مجھے اس کا فون آیا ہے, اس کا فون اس کے بیٹے نہیں سمجھتے, اس کا بھائی نہیں سمجھتا, اس کا جو ترجمان ہے وہ نہیں سمجھتا, وہ تو بڑ بڑ کرتا ہے تو وہ تو سمجھ نہیں آتی. اس کو کیسے دوست مزاری کو سمجھ آ گئی, اصل وہ جو ڈالر لیے تھے اس کی سمجھ تھی. اب ایسے کیس میں جب سپریم کورٹ نے پہلے ہی کہا کہ یہ رن آف الیکشن ہے, پرویز لائی کے اور حمزہ ککڑی کے درمیان ہوگا, تو اس الیکشن میں وہ کیسے کہہ سکتا ہے کہ جی اب پرویز لائی کیا وہ اپنے آپ کو بھی ووٹ نہیں دے سکتا؟ تو یہ تو بالکل ایک غیر قانونی, غیر آئینی, غیر اخلاقی, غیر اسلامی اور غیر روایتی سی بات تھی. وہ کیسے سپریم کورٹ ان کی دھونس دھاندلی کو سمجھ لیتی؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ ججز نے ایک دلیرانہ, منصفانہ اور بالکل جو انصاف پہ مبنی فیصلہ کیا ہے, وہ پوری قوم خوش ہے. اور آپ دیکھیں رات تو عمران خان کی کال بھی نہیں تھی, تو لاکھوں نہیں کروڑوں, کیونکہ اگر سارے شہروں کا مجمع لگائیں تو کروڑوں میں چلا جاتا ہے, تو کروڑوں لوگوں نے آج خود ہی باہر نکلے ہیں. عمران خان کی کال تو آج کی ہے, تو وہ خوشیاں منا رہے ہیں. اب عوام نے عمران خان کو اون کر لیا ہے. یہ وہ پارٹی ہے جس کی چاروں صوبوں کے علاوہ آزاد کشمیر میں, گلگت بلتستان میں, بیرون ملک جو 90 لاکھ پاکستانی بیٹھے ہیں, میں آپ کو گارنٹی سے کہتا ہوں ان 90 لاکھ میں میرا خیال ہے 99.99% کی میں قسم نہیں دیتا, وہ عمران خان کے ساتھ ہیں اور وہ پاکستان کے ساتھ ہے, وہ پاکستان کی ترقی چاہتے ہیں. اب یہ دیکھو, ابھی 12 پارٹیاں اکٹھی تھیں, پنجاب میں حکومت ان کی تھی, الیکشن کمیشن ان کا, فوج کی سپورٹ ان کے ساتھ تھی, امریکہ بہادر کی پوری طرح سے چھتری اور ڈالر ان کے ساتھ تھے, اور 12 پارٹیوں کو ایک عمران خان نے ایسے کلا بازیاں لگوائی ہیں. تو ایسا آپ نے کبھی تاریخ پاکستان میں 75 سالہ تاریخ میں نہیں دیکھا ہوگا. کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ آنے والے اکتوبر میں یا ستمبر میں الیکشنز ہو جائیں گے, جنرل الیکشنز کی طرف جا رہے ہیں؟ یہ تو اب گلی محلے کا بچہ بھی کہہ رہا ہے اکتوبر نومبر میں الیکشن ہونے ہیں, کیونکہ الیکشن اس لیے ہونے ہیں جو چیری بلاسم ہے, اب وہ جوتے ختم ہو گئے ہیں. اس نے پالش کر جو بائیڈن نے کہا یار اب میری تو شکل اتنی صاف نظر آنے لگی, مجھے خود ڈر لگتا ہے. تو پوری پاکستانی قوم چاہتی ہے الیکشن, تو جب پوری قوم چاہتی ہے تو یہ ان کے کوئی باپ کا ملک ہے کہ یہ کیسے روک سکتے ہیں؟ پرویز لائی صاحب پہلے دن کہہ سکے ہیں کہ اگر عمران خان چاہے تو میں 2 منٹ کے اندر اسمبلی ڈیزالو کر سکتا ہوں. بس یہ تھینک یو سو مچ, آپ نے نیوز الرٹ کو اپنا قیمتی ٹائم دیا. ہم آپ کا شیڈیول دیکھ رہے ہیں, بہت بزی اسکیڈول ہے آپ کا. اسی کے ساتھ جی آپ کا میزبان رومیل طارق گیل, نیوز الرٹ ملتان.